अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं दरख्शां शेख और आप सबको मेरे चैनल एक्सपर्टीज सब पर खुश आमदीद। आज 22 जुलाई 2020 को ये न्यूज आई है कि सुप्रीम कोर्ट यूट्यूब को पाकिस्तान में बैन करने जा रहा है। अब देखते हैं कि इस बैन करने के पीछे क्या वजूहात हैं और सुप्रीम कोर्ट ऐसा क्यों कर रहा है। क्या इससे पहले कभी पाकिस्तान में यूट्यूब बैन हुआ है और वो कौन से ममालिक हैं जिनमें यूट्यूब आज तक बैन है। इस खबर के बारे में मजीद जानने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये खबर मैंने एक्सप्रेस ट्रिब्यून से ली है और इस खबर में इंकिशाफ किया गया है कि सुप्रीम कोर्ट ने यूट्यूब बैन करने की तरफ इशारा किया है और ये इशारा उन्होंने शौकत अली, जो कि फिरका वाराना जराइम में मुलव्विस शख्स है, इसके केस की सुनवाई के दौरान किया। देखें, अक्सर आपने YouTube पे इस टाइप की वीडियोस देखी होंगी जहां पर किसी की प्राइवेट चीजें जो हैं या किसी की फैमिली से रिलेटेड वीडियोस जो हैं सोशल मीडिया पे डाल दी जाती हैं, फिर उनसे मुतालिक मीम्स बनाई जाती हैं। मतलब प्राइवेसी जो है वो लोगों की एक्सप्लॉइट की जा रही है सोशल मीडिया के थ्रू या फिर फेसबुक के थ्रू या फिर यूट्यूब के थ्रू। लिहाजा इन्हीं बातों के खिलाफ एक्शन लेते हुए सुप्रीम कोर्ट ने इस बात का इशारा दिया है कि हमें पाकिस्तान में भी यूट्यूब बैन कर देनी चाहिए। जहां तक बात की जाए सोशल मीडिया साइट्स की, देखिए ये एक ऐसी साइट्स हैं जो ग्लोबली लोगों को आपके मुल्क तक फरहमी देती हैं। मतलब अगर आप कुछ अच्छा अपने मुल्क के बारे में लिखेंगे तो आपकी नेशनल प्रेस्टीज जो है उसको बढ़तरी हासिल होगी। लेकिन अगर आप सिर्फ नेगेटिव प्रमोशन करते रहेंगे अपने मुल्क के मुतालिक तो आपकी मुल्क जो है उसकी ग्लोबली जो प्रेस्टीज है या फिर उसका जो वकार है वो डाउन होता चले जाएगा। जस्टिस काजी मोहम्मद अमीन एंड जस्टिस मुशीर आलम ने केस की सुनवाई के दौरान ये बात कहा कि कोर्ट को ऑब्जेक्शन है इस टाइप के कंटेंट पर जिसपे आर्मी के खिलाफ या फिर जुडिशरी के खिलाफ गलत बातें जो है वो प्रमोट की जाती हैं। उन्होंने ये भी कहा कि देखें, पाकिस्तान की गवर्नमेंट, पाकिस्तान के जो लोग हैं उनको फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, वो ऑब्जेक्शन दे सकते हैं, बिल्कुल दे सकते हैं, क्योंकि यही वो लोग हैं जिनकी पे किए हुए टैक्स से हम लोगों को सैलरी मिलती है। वो हमसे इख्तिलाफ कर सकते हैं, लेकिन एक सोशल मीडिया साइट के ऊपर उन बातों को प्रमोट करना अच्छी बात नहीं है, क्योंकि कमेंट सेक्शन में अपने ही मुल्क की आर्मी के खिलाफ गलत लिखना या फिर कुछ इस टाइप की वीडियोस बनाना या अपनी ही मुल्क की अदालतों को बुरा कहना गलत है, क्योंकि इस तरह पूरी दुनिया आपके मुल्क को खराब समझती है और आप ही के मुल्क की बेइज्जती होती है। आपके मुल्क की बेइज्जती का मतलब है सिर्फ आपकी बेइज्जती। जस्टिस अमीन ने ये बात भी कहा कि ना सिर्फ जो जजेस होते हैं उनको निशाना बनाया जाता है, बल्कि उनकी जो फैमिलीज होती हैं उनकी भी स्क्रूटनी है ना यूट्यूब पे आके की जाती है। मतलब वो क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे, ठीक है, आपके आगे जो जजेस हैं उनसे आप सवालात कर सकते हैं, उनकी फैमिलीज तक जाना अच्छी बात नहीं है। पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी के एक ऑफिशियल ने कोर्ट को यह भी बताया कि पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी खुद से इस टाइप के मवाद को रिमूव नहीं कर सकती। हमारे पास सिर्फ एक ही ऑप्शन है कि हम इसको रिपोर्ट कर सकते हैं। आगे यूट्यूब के ऊपर है कि वो इस टाइप के मवाद को रखना चाहती है या फिर उसको डिलीट कर देती है यूट्यूब से। जस्टिस मुशीर आलम का यह भी कहना था कि पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क नहीं है जहां पे हम यूट्यूब बैन कर देंगे। बहुत से ऐसे ममालिक हैं जहां पे यूट्यूब बैन है। देखिए, उन ममालिक में आता है नॉर्थ कोरिया, तुर्की और वियतनाम। और चाइना में तो यूट्यूब मुकम्मल ही बैन है। यूट्यूब के अलावा मुख्तलिफ सोशल साइट जो है वो चाइना में बैन है। और पाकिस्तान के अंदर 2012 से लेकर 2016 तक यूट्यूब बैन रहा। जस्टिस मुशीर आलम का यह भी कहना था कि यूनाइटेड स्टेट्स और यूरोपियन कंट्रीज के खिलाफ भी इस टाइप का कंटेंट जो है वो यूट्यूब पे प्रमोट किया जाता है, या सिर्फ मुसलमान ममालिक के खिलाफ ही इस टाइप का प्रोपेगेंडा चल रहा है। जस्टिस अमीन ने यह भी पूछा कि वो कितने लोग हैं जिनके खिलाफ मुकदमा चलाया गया जो कि इस टाइप की क्राइम्स में इन्वॉल्व थे। जस्टिस आलम का यह भी कहना था कि सोशल मीडिया साइट जो है बहुत से कंट्रीज में लोकल लॉज के तहत रेगुलेट हो रही हैं। कोर्ट का यह भी कहना था कि पाकिस्तान के लोगों को अदलिया, हुकूमत और अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ उकसाया जाता है, इसीलिए कुछ नादान लोग इस टाइप की हरकतें करते हैं। अदलिया ने इस बात का नोटिस अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान और वजारत खारजा को भेज दिया है। 2016 में पाकिस्तान में एक लॉ जो है वो पास हुआ जिसका नाम था प्रिवेंशन ऑफ द इलेक्ट्रॉनिक क्राइम्स। इसके तहत पीटीए यानी कि पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी और एफआईए यानी कि फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी जो है वो काम कर रही है और इन तमाम मवाद का जायजा लिया जा रहा है।
جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ یوٹیوب پر پہلے بھی جو ہے وہ بین لگ چکا ہے، جو ہمارے یہاں پر 2012 میں لگا تھا اور 2016 میں یہ بین ہٹا لیا گیا تھا۔ چلیں جی اب آتے ہیں کہ پاسٹ میں کن کن کنٹریز میں جو ہے وہ یوٹیوب بین تھا۔ ان میں شامل ہے افغانستان، بنگلہ دیش، برازیل، فن لینڈ، لیبیا، ملیشیا، موروکو، پاکستان، بنگلہ دیش، تھائی لینڈ، تنیزیا، یونائٹڈ عرب اماراتس اور ازبیکستان۔ اب ہم اس بات پر آتے ہیں کہ پاکستان میں یوٹیوب کب بین ہوئی ہے۔ لیکن پاکستان میں سب سے پہلے 2008 میں یوٹیوب بین ہوا تھا 2 گھنٹے کے لیے۔ کبھی کبھی ممالک کو اس ٹائپ کے ایکشنز لینے پڑتے ہیں تاکہ وہ اپنا پرسپیکٹو جو ہے وہ دنیا کے سامنے رکھ سکیں۔ دیکھیں ایک ڈیچ پولیٹیشین تھا گیرٹ وائلڈر، جس نے نعوذ باللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کارٹون بنا کے جو ہے وہ یوٹیوب پہ پروموٹ کرنا شروع کر دی اور وہ ویڈیوز بہت حد تک وائرل ہو رہی تھی، لہٰذا پاکستانی گورنمنٹ نے ایکشن لیتے ہوئے 2008 میں 2 گھنٹے کے لیے یوٹیوب کو بین کر دیا۔ ان جناب کا کہنا یہ تھا کہ وہ مسلمانوں سے نفرت نہیں کرتے، لیکن مسلمانوں کی کتاب یعنی کہ قرآن مجید اور مسلمانوں کی آئیڈیولوجی سے نفرت کرتے ہیں۔ اسی کے 2 سال بعد پھر سے 2010 میں پاکستان میں یوٹیوب بین کر دیا گیا۔ یہ 20 مئی کا دن تھا اور ریزن وہی تھی، سیم اسلام کے خلاف جو ہے وہ ویڈیوز بنائی جا رہی تھی اور یوٹیوب پہ پروموٹ کی جا رہی تھی اور یوٹیوب ان کو روکنے میں ناکام تھا۔ لیکن جب پاکستان نے یوٹیوب کو بین کر دیا، اس کے بعد یوٹیوب نے اس بات کا ایکشن لیتے ہوئے اس چینل سے وہ تمام ویڈیوز جو ہے وہ ریموو کر دی۔ 2012 میں ایک فلم آتی ہے جس کا نام تھا انوسینس آف مسلم۔ اس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نعوذ باللہ مذاق اڑایا گیا تھا اور اس کے خلاف تمام ہی دنیا میں احتجاج ہوئے تھے، لہٰذا پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی نے یوٹیوب کو پاکستان میں بین کر دیا، کیونکہ یوٹیوب ہی وہ پلیٹ فارم تھا جس کے تحت یہ فلم جو ہے وہ وائرل ہو رہی تھی اور مسلمانوں کے جذبات کو ٹھیس پہنچ رہا تھا۔ اس فلم کے خلاف ہونے والے دنیا بھر کے احتجاج میں انڈیا سمیت تمام مسلمان ممالک شامل تھے اور بیشتر افراد نے اس ہونے والے پروٹیسٹس میں اپنی جان سے بھی ہاتھ دھوئے۔ 2013 میں پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی نے گوگل سے اس بات کا معاہدہ کیا کہ پاکستان کے اندر یوٹیوب کا لوکل ورژن لانچ کر دیا جائے تاکہ اس ٹائپ کا جو کانٹینٹ ہے، اس ٹائپ کا مواد پاکستان میں پروموٹ نہ ہو، اور 2016 پہ اس بات پہ رضامندی کر لی گئی اور پاکستان میں اب یوٹیوب کا لوکل ورژن جو ہے وہ چل رہا ہے۔ چلیں جی اب ہم آتے ہیں اس بات پہ کہ اگر پاکستان میں یوٹیوب بین ہو جاتا ہے تو اس کے پاکستان کے اوپر کیا منفی اثرات ہوں گے۔ مثبت اثرات کے بارے میں تو ہم سب جانتے ہیں کہ ہم ناگزیر مواد کو پھیلنے سے روک سکتے ہیں، لیکن مثبت اثرات ہی کافی نہیں ہیں۔ ہمیں جب ہم کسی چیز کے متعلق ہمیں فیصلہ لینا ہوتا ہے تو ہمیں اس کے مثبت اور منفی اثرات کا جائزہ لے کے ایک متوازن پہلو کے تحت چیزوں کو دیکھنا پڑتا ہے۔ اگر ہم منفی اثرات کی طرف جائیں تو ہمیں معلوم ہے کہ یہ کووڈ-19 کا دور ہے، ہماری تمام ایجوکیشن جو ہے وہ رکی ہوئی ہے، کوئی بھی اکیڈمک ادارہ جو ہے وہ کھلا نہیں ہے، تو بہت سے اسٹوڈنٹس ایسے ہیں جو کہ یوٹیوب کے ذریعے تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ اور اسی کے علاوہ کیونکہ ہم ڈیجیٹلائز دور میں رہ رہے ہیں تو یوٹیوب ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جہاں پر آپ اپنا علم، اپنی اسکیلز یا کسی بھی ٹائپ کی نیوز جو ہے وہ لوگوں تک پہنچا کے ارننگ کر سکتے ہیں، اور پاکستان میں بھی بہت سے یوٹیوبرز ایسا کر رہے ہیں۔ مطلب یوٹیوب جو ہے وہ آپ کی ارننگ کا بھی ذریعہ ہے۔ اب اگر پاکستان میں یوٹیوب بین ہو جاتا ہے تو ظاہر سی بات ہے اس کے ہمارے اکنومی پہ بھی اثرات ہوں گے۔ ویسے ہی اس دور میں کووڈ کی وجہ سے بہت سے افراد اپنی نوکریوں سے ہاتھ دھو چکے ہیں، لہٰذا آن لائن لرننگ کی طرف جاتے ہوئے انہوں نے اپنے یوٹیوب چینل اسٹارٹ کر دیے ہیں۔ اب پاکستان کو یہ چاہیے کہ وہ ایک بیلنس راستہ جو ہے وہ اختیار کرے، جسے پچھلے باری میں کیا گیا کہ پاکستان میں یوٹیوب کا لوکل ورژن جو ہے انٹروڈیوس کرایا گیا۔ اسی ٹائپ کی کوئی پالیسی جو ہے وہ ابھی بھی اختیار کی جائے اور یوٹیوب کو مکمل نہ بین کرنے کے علاوہ کوئی بیچ کا راستہ جو ہے وہ اختیار کیا جائے۔ مکمل فیصلہ تو تمام چیزوں کو مد نظر دیکھتے ہوئے ہی لیا جائے گا، اور ہم اس بات کی امید کر سکتے ہیں کہ فیصلہ ہمارے ملک کے حق میں ہوگا۔ دیکھیں جب بات ملک کی پریسٹیج کی آ جاتی ہے تب ہمیں یہ نہیں دیکھنا ہوتا کہ ہمارے پرسنل انٹرسٹ کیا ہیں، تب ہمیں ملک کو پہلے رکھنا ہوتا ہے۔ پاکستان کی
عدالتیں جو بھی فیصلہ کریں گی ہمیں ان کا ساتھ دینا چاہیے. میرا چینل دیکھنے کا بہت شکریہ. اگر آپ کو اس ویڈیو سے معلومات حاصل ہوئی ہے تو اس چینل کو سبسکرائب کیجیے, ویڈیو کو لائک کیجیے, اپنا بہت خیال رکھیے, ملک سے وفادار رہیے. اللہ حافظ.